बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, हज़रत अली ने फरमाया, इन तीन घरों में अपनी बेटी का रिश्ता मत करना। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, इन तीन घरों में अपनी बेटी का रिश्ता कभी मत करना। प्यारे दोस्तों, वरना आपकी बेटी मुरझा जाएगी, इसकी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी। प्यारे दोस्तों, इन तीन घरों में रिश्ता कभी मत करना। दोस्तों, एक रोज़ हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपनी बारगाह में मौजूद थे। एक मालदार शख्स आया, वो बहुत ही परेशान था। इसके चेहरे पर परेशानी के आसार नुमायां नज़र आ रहे थे। प्यारे दोस्तों, इसने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह अक़दस में अर्ज़ किया, प्यारे दोस्तों, ए अमीरुल मोमिनीन, मैं बहुत परेशान हूँ, मेरी परेशानी को दूर फरमा सकते हैं। प्यारे दोस्तों, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, क्या मसला है, कौन सी बात है जो तुम्हें परेशान कर रही है। प्यारे अजीज़ दोस्तों, इस मालदार शख्स ने अर्ज़ किया, अमीरुल मोमिनीन, मैं अपनी प्यारी बेटी का रिश्ता करना चाहता हूँ। प्यारे अजीज़ दोस्तों, डर जाता हूँ कि मेरी बेटी कहीं दुख और तकलीफ़ और परेशानियों में मुब्तला ना हो जाए। प्यारे अजीज़ दोस्तों, मेरी बीवी और मैं सलाह वाहम करके मैं आपके पास आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। मुझे कोई ऐसा घराना बताएं जिससे मेरी बेटी का घर आबाद रहे, प्यारे दोस्तों, और हमेशा हमेशा के लिए खुश रहे, और हम अपनी प्यारी बेटी का घर बसता देखकर हमेशा खुश रहें। प्यारे दोस्तों, इस मालदार की हर बात में वज़न था। इसलिए हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अपनी बेटी का रिश्ता करते वक्त सिर्फ़ तीन चीज़ों का ख्याल रखना। प्यारे दोस्तों, आपकी बेटी का घर हमेशा आबाद रहेगा, इसको अपना घर जन्नत महसूस होगा। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, बाप के घर में बेटी तो मलिका होती है और बाप इसी के लिए तो फ़िक्रमंद होता है। प्यारे दोस्तों, जब बेटियां बाप के घर में जवान हो जाती हैं, बाप को अपने घर की चार दीवारी छोटी लगने लगती है, ताकि बेटी को कभी भी गर्म हवा भी छूकर ना गुजरे। प्यारे दोस्तों, इसलिए ए मालदार शख्स, ना ही तुम्हारी बेटी को तुम्हारी दौलत खुश कर सकती है और ना ही ऊंचे मकाम वाले घर खुश कर सकते हैं। प्यारे दोस्तों, इसलिए जब भी अपनी प्यारी लाडली बेटी का रिश्ता करने लगो, सिर्फ तीन चीज़ों का ख्याल रखना। प्यारे दोस्तों, आपकी बेटी का घर आबाद हो जाएगा, वो बहुत खुश रहेगी। मालदार शख्स ने अर्ज़ किया, ए अमीरुल मोमिनीन, वो कौन सी तीन चीज़ें हैं और कौन से अमल हैं जिन पर अमल करके हम अपनी बेटी का रिश्ता करें। प्यारे अजीज़ दोस्तों, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ए मालदार शख्स, याद रखना, अपनी बेटी का रिश्ता इस जगह पर उस घर में ना करना जिस घर में औरतें फ़ैसला करती हों, मर्द इस औरत के फ़ैसले पर अमल करते हों। अपनी बेटी का रिश्ता कभी भी ऐसे घर में ना करना, वरना आपकी बेटी का घर बसने से पहले ही उजड़ जाएगा। प्यारे दोस्तों, आपकी बेटी की दुनिया बर्बाद हो जाएगी। दोस्तों, और हमने ये देखा है कि जब बेटियों के रिश्ते टूटते हैं तो जितनी भी हसीन लड़कियां क्यों ना हो, वो इस दुनिया में बेनाम हो जाती हैं। इसको ना घर वालों से प्यार मिलता है, ना मायके वालों से प्यार मिलता है। प्यारे दोस्तों, वो मायके वालों पर, वे अपने शोहर पर खुद को बोझ समझने लग जाती है, और ऐसा हमने देखा है। प्यारे दोस्तों, भाइयों ने भी बहन को बोझ करार दिया है। ऐसे कई घर हैं जो हमने अपनी आंखों से देखे हैं। इनको हर छोटे बड़े ताने देती हैं, ना इस बच्ची को दिन को सुकून होता है और ना रात को राहत की नींद आती है। प्यारे दोस्तों, वो माँ बाप को देखती है तो इसी फिक्र में रहती है कि मेरी वजह से मेरे मायका यानी माँ बाप, भाई बहन, पूरा घर परेशान है, और वो और घुट घुट कर मरना शुरू हो जाती है। आखिरकार थक हार कर या तो अपने शोहर को अपना लेती है और शोहर के जुल्म व सितम को, इसके तानों को गहना बनाकर पहन लेती है, या फिर अपनी ज़िंदगी से रूठकर बीमार पड़ जाती है। प्यारे दोस्तों, इसलिए ए मालदार शख्स, इस घर में अपनी बेटी का रिश्ता कभी ना करना। प्यारे दोस्तों, जिस घर के फैसले औरतें करती हों। अब आइएगा नंबर 2। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ए शख्स, कभी भी अपनी बेटी का रिश्ता उस घर में मत करना जहाँ औरतों की इज्जत ना की जाती हो, जहाँ सिर्फ मर्द ही
حکمرانی کرتا ہو۔ پیارے دوستو، وہاں اپنی بیٹی کا رشتہ نہ کرنا، ورنہ تمہاری بیٹی کا گھر بسنے سے پہلے ہی اجڑ جائے گا۔ پیارے عزیز دوستو، آپ نے اپنے ارد گرد یا کہیں نہ کہیں ضرور دیکھا اور سنا ہوگا کہ ایسے گھر بھی ہیں جو عورت کو اپنی جوتی کی نوک پر رکھتے ہیں، حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب اور ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جیسا تم کھاؤ اپنی بیوی کو ویسا ہی کھلاؤ، جیسا تم پہنو ویسا ہی اپنی بیوی کو بھی پہناؤ۔ لیکن ایسے گھر بھی ہیں جو خود کو اول سمجھتے ہیں، اور ایسے شخص بھی ہیں جو اپنی بیوی پر ظلم و ستم کر کے خوش ہوتے ہیں۔ پیارے دوستو، اور کہتے ہیں ہم نے اپنی برادری میں اپنا نام اونچا کر لیا ہے۔ پیارے دوستو، حالانکہ وہ اپنا نقصان کر رہی ہیں اور اپنے لیے عذاب کا گڈھا کھود رہے ہیں۔ اس لیے یہ شخص اپنی بیٹی کا رشتہ اس گھر میں مت کرنا جہاں عورتوں کی عزت نہ ہوتی ہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اپنی بیٹی کا رشتہ اس جگہ پر کرنا جہاں خاوند اپنی بیوی کے ساتھ نرمی اور خوشحالی اور حسن سلوک کے ساتھ پیش آئے۔ پیارے دوستو، جو اپنی بیوی کی حقوق ادا کرنے میں کسی قسم کی غفلت اور کوتاہی نہ کرے، اور جو اپنی بیوی کا اس طرح ہو کر رہے کہ اسے کسی اجنبی اور عورت پر نگاہ نہ ڈالے، جو اپنی بیوی کو اپنے عیش و عشرت میں برابر پیارے دوستو شریک سمجھے، جو اپنی بیوی پر ظلم و ستم اور کسی قسم کی بھید جاتی نہ کرے، اور جو اپنی بیوی کی خوبیوں پر نظر رکھے اور معمولی غلطیوں کو نظر انداز کرے، اور جو اپنی بیوی کی مصیبتوں اور بیماری اور رنج و غم میں دل جوئی تیمارداری اور وفاداری کا ثبوت دے۔ پیارے دوستو، اور جو اپنی بیوی کو پردے میں رکھ کر عزت آبرو کی حفاظت کرے، جو اپنی بیوی کو ذلت و رسوائی سے بچائے رکھے۔ پیارے دوستو، جو اپنی بیوی کو دیانت داری اور دینداری کی تاکید کرتا رہے، شریعت کی راہ پر چلایا کرے، جو اپنی بیوی کی اخراجات میں کنجوسی نہ کرے، جو اپنی بیوی پر اس طرح کنٹرول کرے وہ کسی برائی کی طرف رخ بھی نہ کر سکے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے مالدار شخص، اپنی بیٹی کا رشتہ اس گھر میں بھی مت کرنا جہاں ان کے کنوا یعنی ان کے خاندان میں طلاق بہت زیادہ ہوں۔ وہ گھرانہ جتنا بھی امیر ہو، چاہے ان کے پاس 1000 اونٹ کے کتار بھی کیوں نہ ہو، اپنی بیٹی کا رشتہ اس خاندان میں، اس گھرانے میں، اس گھر میں کبھی نہ کرنا جہاں عورتوں کو طلاق دینے کا رواج بہت زیادہ ہو۔ حالانکہ ایسے لوگ اللہ تعالیٰ کی پکڑ میں آتے ہیں۔ اللہ کا ارشاد مبارکہ ہے، طلاق دینا بدترین عمل ہے، کیونکہ یہ عمل شیطان کو بہت پسند ہے۔ اللہ تعالیٰ طلاق کے لفظ پر اور طلاق دینے والے پر غضب نازل کرتا ہے۔ دوستو، آپ خود سوچئے، جس عمل پر پروردگار عالم ناراض ہوتا ہے، وہ انسان اس دنیا میں ذلیل و خوار ہوگا اور آخرت میں بھی رسوا ہوگا، بلکہ سمجھو وہ برباد ہو گیا۔ اس لیے اے شخص، ان 3 چیزوں پر عمل کرو اور اپنی بیٹی کا رشتہ کہیں کر دو، کیونکہ یہ سنتی عمل ہے۔ آپ کی بیٹی ہمیشہ خوش رہے گی اور آپ کو بھی دعائیں دے گی۔ وہ مالدار شخص آیا تو مایوس ہو کر تھا، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کی ذہن کے سہارے فطور ختم کر دیے اور ہمیں بھی سمجھا دیا کہ اپنی بیٹیوں کے گھر کیسے پسند کریں۔ پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے میری تمام بہنیں اور بیٹیوں کو اللہ تعالیٰ ان کے گھروں میں عزت والی زندگی عطا فرمائے اور ہمیشہ کے لیے ان کے سروں پر اپنی رحمت کا سایہ برقرار رکھے۔ پیارے دوستو، اور وہ ہمیشہ خوش رہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان تمام باتوں کو سننے، سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو آگے اپنے دوستوں رشتہ داروں میں شیئر ضرور کریے گا، اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پہلے چینل کو سبسکرائب کر کے لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔